बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर मैं आपको सादा और आसान अल्फाज के अंदर एक बात सिर्फ बताऊं कि आज का दिन मजमूई तौर पे जनरल फैज हमीद के नाम रहा है, तो यह कहना गलत नहीं होगा। आज की कुल कहानी यह है कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर जितनी नशिस्तें हुई हैं, जहां पे मर्जी इजलास हुआ है, आज सिर्फ और सिर्फ एक के नाम, शख्सियत के नाम के डंके बजे हैं और वो शख्सियत है जनरल फैज हमीद, कोर कमांडर पेशावर। अब मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे लोग दावा कर रहे हैं कि आखिर जनरल फैज हमीद से इतना मसला क्या है, और जनरल फैज हमीद के नाम के हवाले से तो अब खबरें ये भी आना शुरू हो गई हैं कि वो जो सीनियरिटी लिस्ट में चूंकि उनका नाम काफी ऊपर है, तो जिससे डर रहे थे कहीं वही ना आ जाए, कहीं ऐसी कोई इम्कानात में बात ना हो। लेकिन अब हुआ आज क्या है, जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं आपको ये कह रहा हूं कि जनरल फैज हमीद के नाम के ऊपर सारी बात, सारी गेम आ गई है। आपको आज दो चीजें समझनी है। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर आज दो नशिस्तें हुई हैं। एक नशिस्त के मेहमान खुसूसी इमरान खान थे और दूसरी नशिस्त के मेहमान खुसूसी शहबाज शरीफ थे। और शहबाज शरीफ वाली नशिस्त के मुतालिक लोगों ने यह कहा कि देखें, ये बहुत शर्म की बात है, ये बहुत बुरी बात है कि पाकिस्तान के जो सलामती के इदारे हैं, पाकिस्तान की जो फौज है, पाकिस्तान के जो इंटेलिजेंस चीफ हैं, आज वो एक ऐसी शख्सियत के साथ बैठे थे जिसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जिस चीज के ऊपर कौमी सलामती इदारे उनको ब्रीफ कर रहे थे, जिस सारे मामले के ऊपर उनको बताया जा रहा था, देखें हमारी ये कामयाबी है, देखें ये चीज जरूरी क्यों है, उस सारे मामले का जो लुबे लुबाब है, जो कामयाबी का सेहरा है, वो जनरल फैज हमीद के मुतालिक है। ये भी एक एपिसोड है। अब आप कहेंगे क्यों? चूंकि इनको जो अफगानिस्तान के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं, वहां पे पाकिस्तान ने कामयाबियां समेटी हैं, मुज़ाकरात हुए हैं, उसके मुतालिक इनको एतमाद में लिया गया। और ये किसके मुतालबे के ऊपर लिया गया है? ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुतालबे के ऊपर। चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी कोर कमेटी का इजलास बुलाया और उसके बाद जो मोहसिन दावड़ हैं, उन्होंने असेंबली फ्लोर के ऊपर खड़े होकर कहा कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन हमें इल्म नहीं है ये कौन मुज़ाकरात कर रहा है। जिसके बाद पीपल्स पार्टी ने कमेटी भी बना दी। उन्होंने कहा जी हमें अफगानिस्तान वाले मामलात के ऊपर एतमाद में लें। फौज ने कहा जी बिल्कुल ठीक है, आपको एतमाद में ले लेते हैं। लेकिन यहां पे जो मुज़ाकरात को लीड किया, जो अफगानिस्तान के अंदर शख्सियत गई, वो कौन थे? अब आप सोच रहे होंगे कि मैं बात कर रहा हूं उस वक्त की जब फैज हमीद साहब DGIS थे और वो गए थे सरीना होटल के अंदर। जो 5th फ्लोर की बातें भी हमने इंडियन से सुनी, और उसके बाद वो उन्होंने चाय वाला सारा मामला, वो अलग मामला है। ये उसकी बात है जब अमेरिकन वहां पे इवैक्यूएशन हो रही थी, इनखला हो रहा था, उस चीज से हट के जो दूसरा मोमेंट है वो उससे बिल्कुल अलग है। अभी जब वो कोर कमांडर पेशावर थे, ये उस वक्त की सिचुएशन है कि वो वहां पे गए हैं और वहां पे जाने के बाद उन्होंने इन मुज़ाकरात को लीड किया है, और इन मुज़ाकरात को लीड करने के बाद ही पाकिस्तान को कामयाबी मिली है। यानी आज बुनियादी तौर पे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब जो शहबाज शरीफ को ब्रीफ कर रहे हैं, वो सारी की सारी फैज हमीद साहब की कामयाबी है और पाकिस्तान के इदारों की कामयाबी है। तो पहले नंबर के ऊपर तो बात यह है। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आज एक और नशिस्त हुई, जो ये कहा गया कि रिजीम चेंज और पाकिस्तान के अंदर जो अदम इस्तेहकाम के मामलात हैं, उसके ऊपर डिबेट होनी थी, और उसके ऊपर मेहमान खुसूसी जो थे वो इमरान खान थे। और इस सारी सिचुएशन के दौरान चूंकि सबसे ज्यादा असरात उनके ऊपर पड़े हैं, तो उनसे बेहतर कौन जवाब दे सकता है। लेकिन आज बहुत सारे डॉट्स मिले हैं, आज मुख्तलिफ शख्सियात के दरमियान किरदार बांटे गए। मिसाल के तौर पर हमाद अजहर साहब आए और हमाद अजहर साहब ने कहा कि दुनिया के अंदर जितने भी रिजीम चेंज ऑपरेशन हुए हैं, उसके अंदर कुछ तो ज्यादातर कामयाबी नहीं हुए, अगर कामयाब हो भी गए तो वो ज्यादा से ज्यादा 6 महीने चल पाए, उसके बाद वो नाकाम हो गए हैं। ये पहला मरहला था। उसके बाद फवाद चौधरी साहब की जिम्मेदारी आई। फवाद चौधरी साहब ने कहा देखें ये चंद हफ्तों की बात है, और उसके बाद अवाम फैसला कर लेंगे, और अवाम फैसला कर लेंगे कि आखिर सिचुएशन किस तरफ जानी है और किसके हाथ में चीजें जाएंगी, क्योंकि फैसला अब बहरहाल अवाम ने करना है, क्योंकि इनके हाथ से चीजें निकल चुकी हैं। अब कौमी सलामती कमेटी का इजलास इस वक्त भी चल रहा है, लेकिन इमरान खान ने आज धमाकादार किस्म की तकरीर की है। मेरे ख्याल से अब तक खान साहब ने जितने इंकशाफात किए हैं, जितनी स्पीचेस की हैं, ये उसमें से सबसे ज्यादा खतरनाक थी। आज खान साहब ने एक तो ये बता दिया है कि आखिर जनरल फैज हमीद से इनका मसला क्या है। एक तो खान साहब ने कहा देखें
مجھے کوئی ڈر نہیں ہے, میرے کو اربوں ڈالرز باہر نہیں پڑے ہوئے, میں نے کوئی کرپشن نہیں کی ہوئی جس کی بنیاد کے اوپر میں یہ کہوں کہ مجھے مرضی کا آرمی چیف چاہیے, وہ نواز شریف کو چاہیے. اب آپ کو ایک بات سمجھنی ہے, عمران خان نے آج جنرل فیض حمید کے متعلق ڈائریکٹ بتا دیا ہے کہ آخر ان کو پرابلم کیا ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ نومبر والی اپوائنٹمنٹ ہم نے روکنی تھی. میں آپ کو بتاتا ہوں, آج عمران خان نے بتایا کہ بنیادی طور پہ ان کے جو اربوں ڈالرز باہر پڑے ہیں وہ تو ڈر ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کا تعلق اس چیز سے کیسے ہے اور ان کو کیسے علم ہے ان چیزوں کا جس کی بنیاد کے اوپر وہ ڈرے ہیں. اب آپ یہ ذرا جائیے آج اور جا کے گوگل کے اوپر دیکھیے کہ جنرل فیض حمید صاحب نے ISI کے اندر مختلف پوزیشنز کے اوپر کتنا عرصہ کام کیا, اور پھر پیناما والے معاملے کے دوران بھی, پھر بہت سارے ایسی چیزوں کے اوپر ان کو اصل میں ان تمام چیزوں تک ایکسیس ہے جس کو کہتے ہیں نا منی ٹریل. جو ان کی گڑبڑ کے معاملات ہیں جنرل فیض حمید کو براہ راست ان چیزوں تک ایکسیس ہے. اگر جنرل فیض حمید کو براہ راست ایکسیس ہے تو ان کا خیال یہ ہے کہ اگر جنرل فیض حمید آرمی چیف آ گئے تو ان کا ستیہ ناش ہو جائے گا. یہ جو بہانے کر رہے ہیں نا کہ وہ جی اپنے احتساب ججز لگانے تھے, وہ جی ہمیں ڈسکوالیفائی کر دینا تھا, جی ہمیں قید کر دینا تھا, وہ ساری کی ساری باتیں ہیں. اصل پرابلم ہے جنرل فیض حمید سے, اور عمران خان نے بھی آج اس بات کی تائید کر دی ہے کہ یہ بات درست ہے. ان کا جو ڈر جنرل فیض حمید سے ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ ان کے وہ اربوں ڈالر جو ہیں وہ یہ بچا نہیں سکتے. پھر خان صاحب نے ایک اور دھماکہ دار بات کی ہے. خان صاحب نے کہا کہ اس وقت پرابلم کیا ہے, اس وقت مطالبہ کیا کیا جا رہا ہے. یہ سارے تماشے ہیں. یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے خبر آئی ہے جس پہ مفتاح اسماعیل نے یہ ٹویٹ بھی کر دیا ہے کہ جناب ہمارے چین کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے, 2.3 بلین ڈالر چند دنوں کے اندر مل جائیں گے, اور یہ گزشتہ روز پاکستان اور چین کے بینکوں کے درمیان اس قسم کا معاہدہ ہوا ہے. خان صاحب نے اصل میں آج کیا کہا ہے, انہوں نے کہا صرف ایک ڈیمانڈ کی جا رہی ہے. ڈیمانڈ یہ ہے اسرائیل کو تسلیم کر لو اور کشمیر کو بھول جاؤ. یہ ہے اس کے پیچھے ایجنڈا. اور یہ سلیم مانڈوی والا کی آوازیں, یہ ادھر سے آوازیں, یہ ادھر سے آوازیں, میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا یہ ماحول بنایا جا رہا ہے, یہ گراؤنڈ بنایا جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ان کا صرف ایک مفاد ہے کہ ہندوستان یہاں پہ مضبوط ہو, انڈیا مضبوط کر کے چین کے مقابلے میں لائیں, اور ہمیں وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ کشمیر سے پیچھے ہٹ جائیں. اور کہا اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں ہمارا کشمیر والا تو مسئلہ ہی حل ہو گیا. لیکن شاید یہاں پہ ان کا مسئلہ نہیں ہے, ان کا پرابلم جو ہے وہ کچھ اور ہے. تو آج بنیادی طور پہ انہوں نے کہا کہ میں اس بارے میں نہ سوچتا ہوں نہ میری کوئی دو نمبری ہے. لیکن خان صاحب نے ایک اور بات کر دی ہے. خان صاحب نے اصل میں آپ کو پتا ہے کہ الیکشنز کے حوالے سے شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ خبریں ہیں 20 نشستوں میں سے 18 نشستیں دینی ہیں نون لیگ کو, 2 نشستیں دینی ہے تحریک انصاف کو, جس کے اوپر چیف الیکشن کمشنر صاحب کو بہت برا لگا اور انہوں نے نوٹس بھی لے لیا. صوبائی کمشنر کو کہا جی مجھے اس کے اوپر رپورٹ دیں, ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی. خان صاحب نے آج بھانڈا پھوڑ دیا. اگر قریشی صاحب کی حد تک بات رہتی تو اور تھی. اب خان صاحب کے معاملے کے اندر انہوں نے بیٹھ کے ایک رینک کا نام لے کے ایک شخصیت کے متعلق اشارہ کر کے کہا کہ وہ لاہور میں بیٹھ کے الیکشن کو مینج کرنے کی کوشش کر رہا ہے. اب مجھے یہ بتائیں, ابھی خان صاحب اشاروں کنایوں میں بات کر رہے ہیں, اس کے بعد کیسے ہوگا؟ مثلا انہوں نے آج ایک اور سوال کا جواب دیا. انہوں نے کہا مجھے کہا جاتا ہے جب میں کہتا ہوں مجھے جولائی میں سازش کا علم ہو گیا تو آپ نے تب ایکشن کیوں نہیں لیا؟ خان صاحب نے کہا سب کچھ ہو سکتا ہے, میں ایک بات نہیں سوچ سکتا تھا کہ اس ملک کے اندر کوئی شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا سکتا ہے. خان صاحب بڑے بھولے ہیں. اگر نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت دی جا سکتی ہے, اگر مریم بی بی کو سیکیورٹی پروٹوکول مل سکتا ہے, تو یہ شہباز شریف کا کون سا مسئلہ ہے؟ لیکن جاتے جاتے خبر اور سن لیجئے کہ وہ جنہوں نے نسلوں تک چلنا ہے, جو ہمیں کہتے ہیں جی ہم اس ملک کا پیپلز پارٹی اور نون لیگ, مریم نواز کہتی تھی عمران زرداری بھائی بھائی, ضمنی الیکشن پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے مل کے لڑنے کا اعلان کیا. خان یہی چاہتا تھا, خان کی فتح ہے, خان اکیلا ان کے خلاف لڑے وہی اس کی کامیابی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.